नाज़रीन, इस वक्त हमारे यहाँ दो मिले जुले क्या कहते हैं आबिद भाई, रुझान पाए जाते हैं या जज्बात पाए जाते हैं। जज्बात पाए। फिर जज्बात हैं, एक तरफ तो ज़ाहिर है बच्चों की छुट्टियों का सिलसिला शुरू हो गया। हज़ारा रीजन के तकरीबन ज़्यादातर इलाके जो सरमाई स्टेशन है, वहाँ पे स्कूलों की छुट्टियाँ शुरू हो गई और उसी के साथ वालिदैन की एक बड़ी तादाद जो है वो इस परेशानी में मुब्तला है कि तरह है। इन जिन्नात को अब काबू कैसे रखें। हाँ, अब जो बच्चे हैं जिनको छुट्टियां हो गई हैं, अब इनको को कैसे जो है वो कंट्रोल किया जाए, मसरूफ़ कैसे रखें, क्योंकि अब मान लिया हमारे यहाँ तो ज़ाहिर है, अब ज़ाहिर वर्किंग क्लास ज़्यादातर जो है वो तो अब मर्द तो घरों से निकल जाते हैं और घरों पे ख़वातीन ही होती हैं, उनके लिए मसाइल बनते हैं। बहुत ज़्यादा। तो सर ज़ाहिर है इस वक्त आबिद साहब कैसे उन बच्चों को मसरूफ़ रखने का हमारे पास क्या तरीक़ाकार होना चाहिए, ख़ास तौर पे एज जो प्राइमरी लेवल है, मिडिल लेवल है। ठीक, इस वक्त जो हम सब का कॉमन मसला है और घरेलू ख़वातीन का बहुत ज़्यादा सबसे बड़ा मसला है कि उनको घर के काम काज के अलावा बच्चों की भी देखभाल करना पड़ती है। और जिस घर में केजी, पहली, दूसरी, पाँचवीं, आठवीं पढ़ने वाले बच्चे हों तो ज़ाहिर का मसाइल तो क्रिएट करते हैं। बिल्कुल ठीक है। अब छुट्टियां भी हो गई हैं, सरमाई स्टेशन है हमारा, तकरीबन ये 2 महीने तकरीबन हमारा अब 2 महीने जो है वो उनको बर्दाश्त भी करना है। तो क्यों ना उनको हम एक मुस्बत एक्टिविटीज़ के अंदर लाकर उनका टाइम फ्रेम बनाकर हम उनको किसी काम में मसरूफ़ करें। असल चीज़ जो उनको मसरूफ़ रखना है। अच्छा आबिद भाई, हमारे यहाँ ये एक होता है कि चलो यार बेटा ये मोबाइल पकड़ और चुप हो जा बस। मेरे ख्याल में तो मोबाइल देखकर ये मसला है कि बच्चे की एक तो बीनाई पर जो असर पड़ता है वो वक्त के साथ साथ उसको पता चलता है। ठीक है, फिर मोबाइल है, मोबाइल में बाज़ औक़ात आप ओपन करते करते कोई ऐसी चीज़ निकल आती है कि जो बच्चे के लिए मुनासिब नहीं है। बिल्कुल। मेरे ख्याल में जो मैं अपने घर में भी और इसके अलावा एक उस्ताद होने की हैसियत से भी एक जो चीज़ समझता हूँ वो ये है कि बच्चों का हम टाइम टेबल बना लें। कैसे बनाएं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है कि जल्दी सोएं और जल्दी बेदार हों। सबसे आसान तरीक़ाकार तो मेरा तरीक़ाकार ये है। अच्छा, आजकल तो वैसे जो मौसम सरमा की रातें हैं वो भी बड़ी तवील हैं। बिल्कुल। उनमें आप बच्चे को बहुत ज़्यादा भी हो 10 बजे सुला दें, 10 से लेट ना हो। आप अपनी भी रूटीन बनाएं, ठीक है, और उसके बाद ये करें कि सुबह 6 बजे, ठीक है, बच्चा जाग रहा है, आप खुद जागें। ज़ाहिर है कि सुबह की नमाज का भी वक्त होता है और उसके साथ साथ जाग के तो यकीनन आप वो भी फरीज़ा। हाँ, और इन्हीं मोबाइलों से आप मुस्बत काम लेना, अलार्म लगा कर सोएं, मतलब सही, ठीक है। तो उनको जगाएं, खुद जागें, अल्लाह को याद करें, इबादत करें। उसके बाद जो छोटे बच्चे हैं उनको जो जिस सिपारे पर या जिस नूरानी कायदे पर वो पढ़ रहे हैं तो उनको बिठा दें कि बेटा ये काम जो है हमारा जो है वो एक मुसलमान है और ये काम हमारा पहला है, ये करना है। यानी घंटा 2 घंटे उनको वो सुबह सवेरे का टाइम उनको वो आप दे दें, ठीक है। उसके बाद ये भी हो सकता है कि उनमें बाज़ बच्चे बड़े हों जो नूरानी कायदे वाले को गाइड कर सकते हैं और बाज़ बच्चे ऐसे हैं कि जो सिपारा जोड़ के साथ पढ़ रहे हैं। तो जो थोड़े बड़े बच्चे हैं उन्होंने पढ़ा हुआ है तो उनकी रिवीजन भी होती रहेगी। मतलब वो एक साथ 3-4 हाँ के दर्जाबंदी के बच्चे होते हैं। बिल्कुल। तो साथ साथ वो उनको गाइड करते रहें। जो ख़वातीन है वो ज़ाहिर है कि उसके बाद नाश्ते का वक्त होता है तो आप नाश्ता बनाएं। वो जल्दी वाली कहानी भी नहीं रही कि सुबह 7 बजे बच्चों की गाड़ियाँ आने जाना है, कोई नहीं, वो चीज़ नाश्ता बनाएं, अपने वक्त पर नाश्ता करें, उनको भी कराएं। उसके बाद आप उनका जो छोटे बच्चे हैं चाहे इम्तिहानात देकर फ़ारग हो चुके हैं, यानी बाज़ स्कूलों में छुट्टियों से पहले जो है वो प्राइवेट इदारों में ख़ासकर जो है इम्तिहानात होकर उनको फ़ारग कर दिया जाता है। अब आप पास फेल बल्कि रिज़ल्ट भी दे दिया जाता है। तो वो बच्चे भी और वो बच्चे के जो आप समझते हैं कि अभी उन्होंने जो गवर्नमेंट स्कूलों में पढ़ते हैं और उन्होंने इम्तिहानात जो है वो कि जो जिन बच्चों ने इम्तिहान देने हैं वो भी और जो इम्तिहान दे चुके हैं वो भी, वालिदैन को चाहिए कि उनका एक टाइम टेबल बनाकर नाश्ते के बाद उनको पकड़ा दें कि बेटा 1 घंटा आपने इस सब्जेक्ट को
याद करना है, और जो ऑलरेडी इम्तिहान दे चुके हैं उन्होंने लिखाई करनी है। ठीक है। मिसाल के तौर पर मैं जो बुनियादी तौर पर जो 8वीं तक हमें मसाइल दरपेश आते हैं, इस वक्त ज़ाहिर है जी। उसके बाद बच्चे कुछ खुद भी समझदार हो जाते हैं और जिम्मेदारी का एहसास करने लगते हैं। 8वीं तक, और अक्सर औकात ये सुनने में आता है जी कि बच्चे उर्दू नहीं लिख सकते, बच्चे इंग्लिश राइट ये कर खतरा सकते। हमारे यहाँ बिल्कुल रुझान खत्म हो जी, वो तो एक अलग थलग चीज़ है, मतलब वो तो है ही नहीं है ना, वो तो ख़त्म हो गया। अगर उस चीज़ की भी तवज्जो दे। तो जो बच्चे ये समझते हैं कि इम्तिहान देकर फारिग हो चुके हैं, वो बच्चा जो है वो छोटे छोटे जुमले लिख सकता है, उसे आप बिठा दें कि बेटा ये कमरे में आप बैठे हैं, इस कमरे के ऊपर जितने जुमले आप जो आपको नजर सोच सकते हैं, जो जो आपको नज़र आ रहा है, जो आप देख सकते हैं, उसको आप लिखने की कोशिश करें उर्दू में। ज़बरदस्त। ठीक हो गया। अच्छा, इसी तरह जो इंग्लिश का जब वक्त आए तो तब भी उन्हें कहें कि अगर आप इंग्लिश लिख सकते हैं, जिस तरह हमारे यहाँ स्कूलों में होता है, बिल्कुल। अब तो ज़ाहिर है माई टीचर, माई स्कूल, इस तरह के मज़ामीन लिखते हैं, माई होम, ज़ाहिर है देखिए प्री से स्कूल से ही वो हमारा स्कूलिंग वो इंग्लिश की छोटे छोटे जुमले आप, दिस इज रूम, ठीक हो गया। जो चीज़ें नजर हाँ। आ रही हैं आप उसकी हाउ मैनी कबर्ड्स आर देयर, कितनी यहाँ अलमारियाँ मौजूद है। अच्छा, कितनी आपने कोई रोशनदान है लगा हुआ, नहीं है, दरवाज़ा है या नहीं है। अच्छा, कहाँ आपने अपनी बुक्स रखी हुई हैं, आपका बैग किधर है बेटा, आपका बैग किधर है, आपके जूते रखने की जगह किधर है। ये सारी चीज़ें आप उनको एक एक दो दो जुमलों में करवा सकते हैं। इंग्लिश भी होगी, उर्दू भी होगी। अब बच्चे के अंदर वो कहते हैं ना कि क्रिएटिव चीज़ें जो है हमारे यहाँ नहीं हो रही होती, तो उसमें वालिदैन ये किरदार अदा कर सकते हैं कि आप बस आइडिया कि आप बच्चे को उस माहौल में इन्वॉल्व कर रहे हैं। आप एक जुमला लिखने पर मजबूर करें, उर्दू का एक जुमला लिख लिया, इर्द गिर्द उसको जो नजर आ रहा है उसको बयान करे, एक जुमला लिखते। अगर फर्ज किया वो जुमला कोई टेढ़ा मेढ़ा बनाता है, आप उसको तसीह करके दुरुस्त कर दें। बिल्कुल। जब बच्चों के दरमियान कंपटीशन करवा दें कि कौन ठीक करवा देगा कौन, ऐसे भी है, ऐसे भी मुमकिन है। और दूसरा, यही एक जुमला आप उनको इंग्लिश में कह दें कि बेटा ये रूम है, इसको देखकर लिखें। अब रोज एक जुमला उधर उधर, फिर उसको वो लिखेंगे, बार बार लिखेंगे, याद करेंगे, उनको याद हो जाएगा, फेमिलियर हो जाएंगे वो अपने हाँ के साथ, ये और रवानी भी आ जाएगी। रवानी आ जाएगी। फिर दूसरे दिन उन्हें कहा 2 जुमले और लिखें, देख के। ये हम बात कर रहे हैं जो प्राइमरी लेवल। जी, प्राइम, ये आप 8वीं तक चला सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर हमने एक मुस्बत तब्दीलियां लानी है। बच्चे लिखते नहीं हैं, लिखने से घबराते हैं, बोल लेते हैं, अंग्रेजी उर्दू ये मसाइल होते हैं। ये उनके अंदर एक तख्लीकी सलाहियत पैदा हो रही है। सही है। ठीक हो गया। इसी तरह तीसरा जो हमारा मजमून आता है वो रियाजी का है। आप उनसे हिसाब किताब कराएं, ठीक है, यानी जमा, तफरीक, सिंपल चीज़ों से ज़रब, बिल्कुल सादा, रुपए पैसे दे दें, कापियाँ दे दें। अच्छा, ये 2 कापियाँ आपके पास हैं, 2 कापियाँ आपके पास हैं, कुल कितनी हो गई? आप छोटे बच्चे उनको वो क्या करेंगे? अच्छा, इसके साथ साथ माचिस हर घर में होती है, बिल्कुल, माचिस की तीलियाँ इस्तेमाल करें, आप निकालें उनको सिखाने के लिए। हाँ, उनको, यानी आप माइनस सिखा रहे हैं, यानी तफरीक सिखा रहे हैं कि बेटा ये 10 है, 10 में से 7 चीज़ें आपने निकालनी है, पहले 10 उनको लगा दे, वो लगा दी, ये गिनती करें ये कितनी है, कितनी हो गई, यानी एक एक करके उनको लगाएं, 10 हो गई। इनमें से माइनस करें आप, 5 कर दें, 7 कर दें, तो वो उनको गिन के तो हटा देंगे, बेटा बाकी कितनी बच गई। बिल्कुल, यानी आप आराम से उनको जमा तफरीक सिखा सकते हैं, बुनियादी कंसेप्ट है। इसी तरह पे जब आप आगे बढ़ते हैं तो उनकी किताबों को आप देखें, कोशिश करें कि जो वालिदैन पढ़े लिखे हैं तो वो उनको देख कर बताने की कोशिश करें कि बेटा ये सवाल है, इसमें ये फार्मूला आ रहा है, ये चीज़ ऐसे हो रही है, ये 2 का टेबल है, ये 3 का है, ये 5 का है। आपको और हमें याद है कि जब हम प्राइमरी स्कूलों में पढ़ा करते थे ना, तो पहाड़े यानी 2 से लेकर, अच्छा उसमें जो एक होता है, हम काम करते करते या स्कूल पढ़ते पढ़ते 2 बजे का वक्त है, 1 बजे का वक्त है, थका हुआ होता है, लेकिन नहीं, पहाड़े पढ़ने में हम उस वक्त बड़े तेज होते थे, बड़े जोश खरोश हमारे अंदर हुआ करता था, खुशी होती थी। हाँ, छुट्टी की भी, और दूसरा कंपटीशन होता था, कंपटीशन, यानी एक क्लास आ गई या एक ही क्लास को आप 2 जगह तकसीम कर दें, हाँ जी आप पढ़ेंगे जी,
اسی طرح آپ جو ہے وہ ٹیبل ان سے 2 کا ٹیبل سکھا سکتے ہیں، یعنی جو چیزیں انہوں نے آلریڈی پڑھی ہوئی ہیں ان کو آپ ریویژن کرا رہے ہیں، اور اس لحاظ سے کرا رہے ہیں کہ بچہ دیکھے کہ اپنے اندر تبدیلی محسوس کرے گا۔ 1 مہینہ آپ اس کو ایکٹیویٹی کو کر لیں تو وہ بہت آپ دیکھیں گے کہ کلاس میں بھی جا کے بڑا اچھا ہو جائے گا۔ آپ نے بہت آسان حل بتا دیا کہ یار یہ واقعی ایک سمپل سی چیزیں ہیں جو شاید ہم اکثر ان چیزوں کو پہ ذہن نہیں آتا، ہمارا والدین کا بھی، کیوں بڑی سادہ سی اور آسان حل ہے اس کا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس گھنٹی کو باندھے گا کون؟ اصل میں دیکھیں بات تو وہی ہے، اگر ہم نے بچوں کو مثبت سرگرمیوں کی طرف لانا ہے، ایک دوسرا یہ کہ آپ بھی اپنا ٹائم ٹیبل بنا لیں کہ جب والد اور والدہ دونوں، جی گھر والے بالکل، یعنی اگر کمبائنڈ وہ سلسلہ ہے تو وہ تو بڑی نعمت ہے۔ اچھا بالکل، جب والد صاحب فرض کیا والد صاحب واپس آ جائیں ڈیوٹی سے یا جہاں کرتے ہیں، جب واپس آ گئے اب بچوں کو وہ تھوڑا بہت گھمانے کے لیے لے جائیں، جو ان کے وہ بھی ایک ڈیزائر ہیں، ہاں کہ بیٹا آپ یہ کام کریں گے، جس نے اچھا کام کیا اس کو 10 20 50 روپے انعام بھی ملے گا، یا ہم اس کو فلاں جگہ پر لے کر جائیں گے گھومنے پھرنے کے لیے۔ اچھا آپ کے قریب وہ جگہ ہو جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ آرام سے آپ یہ چیز اکثر میں نے ذاتی طور پہ تجربہ کیا ہے نا، کہ ہمارے ہاں گھومنے پھرنے کا مطلب یہی نکالا جاتا ہے کہ آپ وہاں، میں اگر سپوز کلندر آباد میں رہتا ہوں، میں گاڑی بھی لوں گا، میں اپنی نہیں ہے تو بکنگ پہ لوں گا، بچوں کو ہرنوئی لے کر آؤں گا، شملہ پہاڑی لے کر آؤں گا۔ ہمارے ہاں سیاحت کا یہ ایک کنسیپٹ ہوتا ہے، بچوں کو گھمانے لے کے جانا ہے۔ دوسرا تجربہ میں نے کچھ عرصے کے دوران کیا کہ ہمارے اللہ نے چاروں طرف شملہ پہاڑیاں ہی بنی ہوئی ہیں، ہماری چاروں طرف ہرنوئی بنی ہوئی ہے، اور مطلب ایسے سی بھی ہوئی ہے ہمارے وہ، تو بچوں کو میرے خیال میں اگر ہم گھر سے لے کر صرف اپنے جو قریب ترین پہاڑی ہے وہیں پہ لے جائیں تو میرے خیال میں بچے وہی فریش، ان کا دوبارہ وہ پورا وہ ایک تو واک ہو جاتی ہے، کھانے پینے کا سامان لے کے فیملی کے ساتھ آؤٹنگ بھی ہو گئی آپ کی، اور سستا ترین کام میرے خیال۔ دیکھیں وہاں ایک اور چیز جو آپ کو پڑھانے کے لیے، بچوں کو سمجھانے کے لیے مل گئی ہے، کیسے؟ نمبر 1 قدرتی ماحول، ٹھیک ہے بیٹا، قدرتی ماحول کیا ہوتا ہے؟ آپ یہاں اس کو لے کے نا بچے کو، 1 کو 2 کو 3 کو، اگلے دن کہیں کہ بیٹا کل ہم گئے تھے نا، آپ نے کیا کیا دیکھا؟ مطلب اس کو آپ تجربے کو اپنے ہاں جی بیان کریں، لکھنے کی کوشش کریں۔ اچھا پھر انہیں بتائیں کہ زمین کی ساخت کیسی ہے، بچے پڑھتے ہیں نا، ہاں ظاہر ہے کہ کہیں دریا ہیں، کہیں میدانی علاقے ہیں، کہیں پہاڑی علاقے ہیں، کہیں پٹواری علاقے ہیں، کہیں جنگلات ہیں، تو جہاں آپ ان کو لے کر جائیں انہیں سمجھا دیں کہ دیکھو بیٹا کہ یہ زمین کی ایک یہ شاکل ہے، پہاڑ کیسے ہوتے ہیں، یہ پہاڑ کیسے ہوتے ہیں، پہاڑ کیوں ہے، بالکل اس کو آپ دیکھیں۔ ویسے تو آپ عام زمین ہے، مٹی ہے، تو اس کو ہمارے آپ وہ دیکھیں، مٹی آپ کو نظر آئے گی، آپ کوئی بھی چیز لے کر کھودنا شروع کر دیں، پہاڑ کو کیسے کھودیں گے، یعنی سخت ہے۔ اس میں بچے کو پتہ چلے گا اچھا جی پہاڑ کی کیفیت کچھ اور ہے اور عام زمین کی کیفیت کچھ اور ہے۔ پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہاڑ کیوں بنائے گئے، یہ بھی آپ کو ایک ان کو اسلامی کانسیپٹ بھی دے سکتے ہیں کہ زمین ہل رہی تھی تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو جتنے بھی پہاڑ ہیں وہ زمین کے اوپر کیلوں کی صورت میں ہے، کہ جب ایک چیز کو ہم وہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اوپر چارٹ لگاتے ہیں تو اس کو کیل ٹھوکتے ہیں تاکہ کیا ہو کہ یہ گرے نہ۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے زمین کو مضبوط کرنے کے لیے یہ پہاڑ بنائے۔ اور دوسرا بچے جب عموماً میرے خیال میں ایسے ماحول میں جاتے ہیں تو ان کی نیچر کے ساتھ انوائرمنٹ بڑھتے ہیں، بالکل نیچر کے قریب ہوتے ہیں، وہ سروائیونگ کے طریقہ کار سیکھتے ہیں، کیونکہ میں پرسنلی جو اپنے بتا رہا ہوں کہ وہ لکڑیاں چن کے لا رہے ہیں، وہ سیکھ رہے ہیں کہ آگ کیسے پہاڑوں پہ کیسے مطلب ہم آگ جلا کے کھانا بنا سکتے ہیں، یعنی پہاڑی علاقوں میں ہمارا جو رہائش رکھنا ہے وہ کیسا ہے، بچہ وہ بھی سیکھ سکتا ہے، سروائیونگ کیسے کرنی ہے۔ ہاں ایسے ہی مجھے یہاں پھر وہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بات یاد آ گئی کہ جب وہ ان کو دائیاں لینے کے لیے آئی نا، پالنے کے لیے، اس زمانے میں کا رواج تھا، کہاں مطلب گاؤں میں بیچتے تھے، کیونکہ گاؤں میں آپ کو خالص زندگی ملتی ہے، فطرت کے بہت حد تک قریب ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، سادگی ہے، کھانے پینے میں سادگی ہے، رہن سہن میں سادگی ہے، تو جتنا بچے کو اس کے مطلب شہری ماحول بڑی حد تک مصنوعی ہے، ہمارا کھانا پینا مصنوعی ہو گیا، ہمارا پہناوا مصنوعی ہو گیا، ہمارا ویسے جو اوور آل ماحول ہے، ہمارا کمپٹیشن جو ہوتا ہے وہ مادیت کو دیکھ کے ایسی ہے۔ پھر ہمارے پاس دیکھیں
پانی کہاں سے نکلتے ہیں، اس کے لیے آپ ہرنوئی لے جائیں، اس کے لیے آپ الیاسی مسجد لے جائیں، کہ اللہ تعالیٰ نے مطلب جو آپ کے قریب پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، چونکہ ہم ابھی ایبٹوباد میں بیٹھے ہیں اس لیے میں اسی کی بات کر رہا ہوں، جو آپ کو قریب پڑتا ہے، جو بھی یعنی بچے کے لیے ایک نئی چیز ہو سکتی ہے آپ اس کو لے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح یہاں لیڈی گارڈن ہے، یہاں شملہ پہاڑی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، بعض بچے یا بعض لوگ جو نے سفر نہیں کیا وہ کہیں موٹر وے کیا ہے، عام سڑک موٹر وے میں کیا فرق ہے، آپ ان کو مطلب کچھ تھوڑا بہت خرچہ کر کے تو کہیں موٹر وے دکھانے تھوڑا سا مطلب یہ حویلیاں سے داخل ہوں اور ٹنل سے گزرے، بالکل کلندر آباد سے نکل آئیں یا ادھر سے داخل ہوں ادھر سے نکل آئیں، اور پھر آپ ٹنل کا کنسیپٹ بھی دے سکتے ہیں جو پرانے وقتوں میں غار کی صورت ہوا کرتی تھی۔ تو یہ چیزیں ساری یعنی ہر جگہ سے ہم بچوں کو کچھ نہ کچھ سکھا سکتے ہیں۔ اب وہ بتا دیا ہم نے، سیر کروا دی، ٹائم ٹیبل ان کا بنا ہوا ہے، ان کو لکھنے پر مجبور کریں، چاہے وہ ایک جملہ روز کا لکھیں، کیوں نہ لکھیں۔ ٹھیک عابد بھائی، میرے خیال میں آج کی ہماری نشست بہت میں سمجھتا ہوں کہ مفید رہی، کیونکہ میں بذات خود بہت سی چیزوں سے مطلب نہیں آ رہی تھی، تو جب ہم کسی ایک نقطے پہ ارتکاز کرتے ہوئے بات کرتے ہیں تو شاید ہمارے اپنے لیے بہت سی چیزیں اس میں سے نکل آتی ہیں نا، ظاہر ہے کہ دیکھیں کل تک میں آپ کے ساتھ پروگرام میں بیٹھنے سے پہلے میرا خود کانسیپٹ کلیئر نہیں ہو رہا تھا کہ میں کیا کروں گا، ظاہر بچوں کو زیادہ گھمانے کا تھا یا ان کو موبائل سے کیسے جان چھڑائیں، موبائل سے تو میں خود سمجھتا ہوں کہ یار یہ بہت خطرناک ہے کہ اس وقت ہمارے پاس 90 اکثریت والدین کے پاس سب سے آسان حل یہی ہے کہ یار بچہ یہ اس کو شرارت نہ کرے، یہ نہ کرے، بس موبائل یار تو موبائل بیٹھ جائے، ٹھیک ہے، ویسے تیری مہربانی ہے موبائل لے لے۔ اچھا، اس میں ایک اور بات بھی بتاؤں کہ وہ والدین کے جو مطلب کاپیاں اور رجسٹر خریدنے کی حیثیت نہیں رکھتے، سلیٹ اور سلیٹی کا کانسیپٹ موجود ہے، آپ بغیر کسی خرچے کے وہ سلیٹ اور سلیٹی تو لا کے رکھیں نا کہ بیٹا اس کے اوپر ہی سب کچھ لکھنا ہے۔ بالکل، یہ میرے خیال میں 100-150 روپے کا خرچہ ہوگا، تو آپ کا وہ پورا مہینہ آپ کا آرام سے مہینہ 2 مہینے آپ نکال سکتے گزار سکتے ہیں۔ ہر روز خود بھی کوشش کریں کہ اچھا، ایک اور چیز جو میں شروع میں کرنا چاہتا تھا وہ بھول گیا میں، جو چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں جو میں اسلام نے سکھائی، یہ کھانا کھانے کی دعا، سونے کی دعا، جاگنے کی دعا، بچے مسجد بھی جاتے ہیں، ان کا وہ ٹائم جاری رہنا چاہیے، لیکن واپس آ کے آپ سنیں ان سے کہ آپ نے بیٹا کیا پڑھا، ریوائز کروائیں، ٹھیک ہے، پھر آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرا بیٹا کس حساب سے ہے۔ اور یہ عام روٹین میں بھی جب بچہ اسکول سے واپس آتا ہے تو آپ جو ہے اس کو پھر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ بیٹا اس نے کیا پڑھا، کس چیز میں آگے ہے، کس چیز کے مسائل ہیں، اس کو روز اس کی آپ کاپیاں چیک کریں، دیکھیں، اور انشاءاللہ میرے خیال میں بہت سارے یہ مسائل ہمارے جو تعلیم کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں وہ یہ سب سے بڑا تعلیم سے بھی زیادہ ہمیں جو بچے کی پریشانی ہوتی ہے کہ یہ بچہ ظاہر مصروف نہیں ہے، کہیں ہمارے لیے بھی پریشانی اور بچے کے لیے بھی پریشانی، بچے کے مستقبل کا سوال ہے۔ تو ناظرین، میرے خیال میں آج کی نشست میں ہمیں بہت سی نئی چیزیں سیکھنے کو ملی۔ پروفیسر عابد محمود صاحب ہمارے ساتھ تھے آج۔ اگلے پروگرام تک مجھے اور پروفیسر صاحب کو اجازت دیجیے۔ بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو، اللہ حافظ۔